गुड इवनिंग। आप सब खुश हैं? खुश हैं? एक दूसरे से कहें मैं खुदावंद में खुश हूं, और साथ ये भी कह दें कि टाइम बहुत शॉर्ट है। बता दें सबको, एक दूसरे को बताएं कि भाई टाइम बहुत शॉर्ट है। बहन बताएं एक दूसरे को, 360 सेकंड है। हम इनकी बात नहीं कर रहे हैं, लाइफ के टाइम की बात कर रहे हैं, स्पिरिचुअल लाइफ की बात कर रहे हैं। बाइबल मुकद्दस अगर जिंदगी की बात करती है तो फिर मौत की बात भी है, अगर मौत की बात है तो फिर अदालत की भी बात है कि नहीं? खुदावंद यीशु ने फरमाया आसमान और जमीन टल जाएंगे, मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। और यीशु ने ही कहा है कि देख मैं बहुत जल्द आने वाला हूं, और देने के लिए अजर हर एक के लिए मेरे पास है ना। अजर देने वाला कौन है? खुदावंद है। तो अजर लेने वाले कौन है? तो अजर मिलेगा किनको? मिलेगा किनको? यही तो बात है। वो जो मसीह में जागते हुए जिंदगी बसर करेंगे। आज भी हमारे चर्चेज में लोग चर्च तो आ रहे हैं लेकिन सोए हुए आ रहे हैं। रूह में जागना है। जब किसी से कहा जाए ना चर्च नहीं आए, अखी बड़ी लागी सी भाई जी, नींद ही बड़ी आई हुई सी, थके बड़े सर रात दे, फलाने फंक्शन ते गया सा, फलाने फंक्शन ते गया सा। एक बहुत बड़ा फंक्शन आने वाला है। यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है। उसकी आमद बहुत जल्द है, करीब है। हमें इस बात पर गौर करने की जरूरत है कि हमारा ये वक्त कैसा गुजर रहा है। वक्त हम सब का आजमाइश का है। हम आजमाए जा रहे हैं, और क्या हम इस आजमाइश में गालिब आएंगे? यीशु मसीह हमारा खुदावंद आजमाइश पर गालिब आया है। उसने गुनाह को, इब्लीस को, मौत को, कब्र को फतह किया है। वो गालिब आया है, और हमें भी वो फतह से बढ़कर गलबा बख्श देता है। क्या हमें वक्त की कदर है? जो वक्त की कदर नहीं करते, वक्त भी उनकी कदर नहीं करता। आज आपके पास वक्त है कि आप इस वक्त की कदर करना जान जाएं, क्योंकि वक्त बहुत थोड़ा है। टाइम इज शॉर्ट। एंड होने वाला है, खात्मा होने वाला है, दूल्हा आने वाला है। नरसिंगा फूंका जाएगा, नरसिंगा फूंका जाएगा, लश्कर उसके साथ होंगे, और वो आ जाएगा। उसके साथ जाएंगे कौन? उसके साथ जाएंगे कौन? वो जो तैयार होंगे। मत्ती की अंजील 25 बाब में आपने 10 कुमारियों की स्टोरी सुनी हुई है। बहुत दफा खुदा के खादमों ने प्रीच किया है, और पिछले दिनों भी मैंने इस पर प्रीचिंग की थी। मेरे अजीजों, सोचने का वक्त है कि क्या हम उन 10 कुंवारियों में से वो 5 कुंवारियां हैं जो बेवकूफ थी, जिनके पास मशलें थीं, तेल नहीं था, और 5 अक्लमंद थीं
جن کے پاس تیل بھی تھا اور ان کی مشلیں بھی روشن تھیں. آج بھی ہماری جو براتیں آتی تو بہت دیر ہو جاتی ہے. بچے بھی بات کر سمجھ جاتے ہیں, بڑے بھی سمجھ جاتے ہیں, کئی بار تنگ آ جاتے ہیں, اینی دیر. اور شاید لوگ آج یہی سمجھ رہے ہیں کہ یسوع دولہا بھی دیر لگا رہا, دیر سے آئے گا. یہ نہ سمجھے کہ وہ دیر سے آئے گا یا نہیں آئے گا. اس کا ہر ایک وعدہ سچا ہے. اس نے کہا تھا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھوں گا, تو وہ جی اٹھا کہ نہیں؟ اس نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجوں گا, رول کوس, اس نے بھیجا کہ نہیں؟ اسی نے وعدہ کیا نا کہ میں بہت جلد آنے والا ہوں. آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ آئے گا. تو تیاری کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ وقت بہت شارٹ ہے. تیاری کریں, کر لو تیاری, گڈی آنے والی جے. یسوع دی سواری آن والی جی, بدلاں تے یسوع نظر آ رہا جی. اس کی نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں. اس کی جو پیشن گوئیاں تھی بہت ساری پوری ہو چکی ہیں. اس لیے عقل مند کنواریوں کی طرح زندگی بسر کریں. مسیح میں اپنی مشلوں کو روشن رکھیں اور تیل اپنے پاس ایکسٹرا رکھیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ جیسے وہ بے وقوف کنواریاں جن کی مشلیں تھیں لیکن تیل نہیں تھا. ایک وقت آیا کہ جب دیر ہو گئی دولہا کو آتے آتے, تو ان کی مشلیں بجھ گئیں اور وہ ہونگنے لگی, سو گئیں. لیکن جن کی مشلیں روشن تھی, ان کے پاس تیل بھی تھا اور وہ جاگ رہی تھی, کیونکہ اس مشل میں وہ تیل ڈالتی رہتی تھی اور تیل ہی کی وجہ سے ان کی مشلیں روشن تھی. آج ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ ہم کون سے دور میں سے گزر رہے ہیں اور کیا وقت ہے ہمارے پاس. خدا آپ کے لیے تحمل کر کے بیٹھا ہوا ہے. آپ شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی گل نہیں, بڑی دیر تو وہی سنتے آ رہے ہیں کہ یسوع آ رہے ہیں. میرے عزیزوں, اس نے کہا ہے تو آئے گا. پھر بہت ساری مثالیں بھی بائبل مقدس میں دی ہیں کہ پتہ نہیں ہوگا کہ جیسے چور رات کے کس پیر میں آ جائے گا, کسی کو نہیں پتا ہوتا. وہ چوری کر کے چلا جاتا. اگر گھر کے مالک کو پتا ہوتا تو وہ جاگتا نہ رہتا. مجھے اور آپ کو پتا ہے کہ یسوع آنے والا ہے, تو جاگیں. کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ جاگنے کی ضرورت ہے, بیدار رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ وقت بہت شارٹ ہے. اس وقت کو غنیمت جانیں, اس وقت کی قدر کریں, اپنی زندگیاں اپنے خداوند کو دیں. آج کہ یہ 360 ٹاک پروگرام یوتھ کے لیے اور تمام بہنوں بھائیوں کے لیے جو منعقد کیا گیا, اس میں ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے خدا کے خادمین سے. میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ نے بھی بہت کچھ سیکھا ہے اور بہت برکت پائی ہے, کیونکہ جب خدا کے خادمین برکت کے لیے ڈلیور کرتے ہیں تو ان کو بھی برکت ملتی ہے, وہ بھی برکت پاتے ہیں. تو آپ اس برکت کے حصے دار ہیں. اپنے حصے کی برکت کو ریسیو کریں اور جو کچھ آج آپ نے خدا کے خادموں سے سیکھا ہے اس کو اپنی زندگی میں عملی طور پر, جب تک آپ عمل نہیں کریں گے, کیونکہ ایمان بغیر عمل کے مردہ ہے. اگر آپ ایماندار ہیں تو کلام ہمیں عمل کرنے کا کہتا ہے. محض سننے والے نہ بنے بلکہ اس پر عمل کرنے والے. یہ نہ ہو کہ جی ہم نے واہ جی واہ بڑا خوبصورت پروگرام تھا 360 ٹاک, وہ تو پوچھا جائے کسی کو کچھ پتہ ہی نہ ہو. اگر آج اس وقت کو آپ سمجھیں گے, ان باتوں کو سمجھیں گے, میرا ایمان ہے کہ آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی. خدا کی بلیسنگ آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جائیں گی. آپ ان 5 کنواریوں کی مانند بننا شروع ہو جائیں گے جو عقل مند تھی,
जब दूल्हा आया, दरवाजा नॉक हुआ, तो वो जो बेवकूफ थी वो तो बाहर रह गई, और जो अक्लमंद थी वो दूल्हा के साथ अंदर चली गई, और जो बाहर रहने वाली थी वो पुकारती रही, दरवाजा खुल गया, दरवाजा खुल। अंदर से आवाज़, मैं तो आपको जानता ही नहीं। गौर करें कि क्या आज यीशु आ जाए तो मैं उसके साथ हवा में उड़कर उसका इस्तेमाल कर सकती हूं या कर सकता हूं? सोचने वाली बात है कि जब रोज़े अदालत होगा, जब हमारी किताबें खोली जाएंगी, और अगर किताबें हयात ही में नाम ना हुआ तो हम कहां होंगे? कहां होंगे? पिछले दिनों आपको मूवी दिखाई थी ना, देखी थी ना मूवी, तो मेरे तो उस वक्त ही रोंगटे खड़े हो गए, तो शायद आपके पता नहीं हुए कि नहीं हुए। तो फिर वक्त की कदर करें, वक्त बहुत शॉर्ट है, टाइम इज वेरी शॉर्ट। यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है। अपने आप को सरेंडर करें। बहुत सारे खुदा के खादमी ने आपको बड़ा अच्छा काम सुनाया है, मोहब्बत का, फॉरगिवनेस का, अपने आप को जानने का, अपने टैलेंट को जानने का, अपने गिफ्ट को जानने। बहुत सारे आप यहां बैठे हैं, आपके पास बहुत सारे गिफ्ट हैं, उन गिफ्ट को इस्तेमाल कीजिए। जरूरी बात है कि आप क्या करें? जागें और दुआ करें, क्योंकि कोई पता नहीं कि यीशु कब आ जाए। इसलिए हमेशा जागते रहें, हमेशा जागते रहें और दुआ करते रहें। खुदा आप सबको